बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दिन हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आराम फरमा रहे थे। आलम ख्वाब में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम सब्ज़ रेशमी पारचा पर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सूरत की शबीह लाए। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खातून इस दुनिया और आखिरत में आपकी ज़ौजा है। बीवी का चेहरा देखने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ही इरशाद फरमाया, अगर ये ख्वाब अल्लाह तबारक ताला की तरफ से है तो ज़रूर पूरा होगा। अल्लाह ताला ऐसी ज़ौजा ज़रूर अता फरमाएगा। और ये ख्वाब मुसलसल 3 रात तक आता रहा। और ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए बहुत बड़ी मनक़बत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके आने से पहले ही इनके जमालो पर अनवार का मुहिब व मुश्ताक बना दिया। एक रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ौजा हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हाज़िर खिदमत हुई और अर्ज़ गुज़ार हुई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप दूसरा निकाह कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, किससे? हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, बेवा और कंवारी दोनों तरह के रिश्ते हैं, जिसे पसंद फरमाए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है? हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, बेवा तो हज़रत सौदा बिनते ज़मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है और कंवारी आपके करीबी दोस्त और आशिक़े ज़ार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की साहबजादी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोनों जगह बात करो। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इज़्न पाने के बाद हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सीधी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दर दौलत पर पहुँची। उस वक़्त वो घर पर नहीं थे। उनकी अहलिया मोहतरमा हज़रत ज़ैनब उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बड़ी खंदा पेशानी से इन्हें बिठाया। हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, बहन, मैं आयशा बेटी के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्याम लेकर आई हूँ। हज़रत ज़ैनब उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, आयशा के बाप को आने दो, उनसे बात करूँगी, फिर बताऊँगी, और कल आना। तो हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु अन्हा उठकर हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा के वालिद जमा के पास आती हैं। वो इन्हें देखकर कहते हैं, आओ खौला बैठो, आपको आज का दिन मुबारक हो। वो बोली, तुम्हारे लिए भी खैर बरकत हो। और फरमाया, आपकी बेटी सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए प्याम लाई हूँ। उन्होंने कहा, किसका? हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया, सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे। उन्होंने कहा, बताओ तो सही। हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ज़मा ने खुशी का इजहार करते हुए कहा, ला रैब ज़ाती और ख़ानदानी लिहाज से आपसे बेहतर और कोई नहीं है। हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया, फिर क्या इरादा है? उन्होंने कहा, ज़ाती तौर पर मुझे कतन एतराज़ नहीं, लेकिन सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से उनकी मर्जी दरियाफ्त कर लो। ज़मा ने मशवरा दिया तो वो उठकर इनके पास चली गई। उन्होंने हज़रत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखा तो बड़ी मोहब्बत से बिठाया। उन्होंने दरियाफ्त किया, कैसे आई हैं? उन्होंने फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे शादी करना चाहते हैं, क्या मर्जी है? उन्होंने सुना तो अपनी समात पर यकीन न आया। उस उम्र में जबकि 50 साल है। दूसरे दिन हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दोबारा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर आईं। वो मुंतज़िर थे। जब वो बैठ गईं तो बोले, खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मुझे तुम्हारी तरफ से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम मिला है। मेरा जो ताल्लुक़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, इसकी रोशनी में क्या ये जायज़ है? आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी हैं। हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, मैं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में बात करूंगी, फिर इत्तला दूंगी। और जब वो उठने लगी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, एक और बात है, मैं आयशा के लिए
جبیر بن مطعم سے وعدہ کر چکا ہوں، وعدہ خلافی ہوگی جب تک اس کی طرف سے کوئی جواب نہ ملے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا تو وہ اٹھ کر چلی گئی اور سیدھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کاشانہ اقدس پر پہنچی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سودا نے آپ کو اختیار دے دیا ہے کہ جو چاہیں اس کے حق میں فیصلہ صادر فرمائیں۔ میں آپ کے دوست اور جانسار کے ہاں بھی گئی تھی۔ جب آپ نے وہ بات سماعت فرمائی جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر میرا صرف دینی بھائی ہے، نکاح جائز ہے۔ ایک بات انہوں نے یہ بھی بتائی تھی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے انہوں نے جبیر بن مطعم سے وعدہ کر رکھا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ٹھیک ہے، اور پھر سودا بنت زمع رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے شادی ہو گئی، جنہوں نے اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کی اپنی اولاد سے بڑھ کر دیکھ بھال کی۔ دنوں بعد جبیر بن مطعم نے خود ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے شادی کرنے سے انکار کر دیا اور وجہ یہ بتائی، میں نہیں چاہتا کہ عائشہ کے گھر میں آنے سے میرے گھر میں اسلام داخل ہو۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے کی تمام رکاوٹیں دور کر دی تھیں۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت خولہ بنت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بلا بھیجا۔ جب وہ آئیں تو کہا، جبیر نے عائشہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے، اب آپ جا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہہ دیں کہ جب چاہیں عائشہ سے شادی کر لیں۔ حق مہر ادا ہو جانے کے بعد صحابیات کی ایک جماعت دلہن کے گھر پہنچی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دلہن بنایا گیا اور پھر اس کمرے میں لایا گیا جہاں انصار کی عورتیں منتظر تھیں۔ انہوں نے بڑی محبت و خوشی سے دلہن کا استقبال کیا اور کہا، تمہارا آنا خیر و برکت اور نیک فال ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ اس شادی میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی سہیلیاں حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی شامل تھیں۔ فرماتی ہیں، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضیافت کے لیے دودھ پیش کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیالے سے تھوڑا سا دودھ پیا اور پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرف بڑھا دیا۔ وہ شرمانے لگی۔ میں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عطیہ واپس نہ کرو۔ پھر انہوں نے شرماتے شرماتے لے لیا اور ذرا سا پی کر رکھ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی سہیلیوں کو دو، اور پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رخصتی ہو گئی۔ یہ شوال کا مہینہ اور سن ہجری کا دوسرا سال تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب میکے سے رخصت ہو کر حرم نبوی میں رونق افروز ہوئیں تو رہائش کے لیے آپ کو جو حجرہ ملا وہ مسجد نبوی سے متصل تھا۔ اس گھر کا دروازہ مسجد کی طرف تھا اور ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جس گھر میں مکین تھیں اس کا دروازہ آل عثمان کی طرف تھا۔ اس وقت تک صرف 2 ہی حجرے تعمیر ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین حضرت سودا بنت زمع رضی اللہ عنہا کے ساتھ رہتی تھیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا قیام پذیر تھیں۔ وہ صرف ایک کمرے کی صورت میں تھا۔ گھر کا کل اثاثہ ایک چارپائی، ایک چٹائی، ایک بستر، ایک تکیہ جس میں چھال بھری تھی، آٹا اور کھجور رکھنے کے لیے ایک 2 برتن، پانی کا ایک برتن اور پانی پینے کے لیے پیالے سے زیادہ نہ تھا۔ کئی راتیں گھر میں چراغ نہیں جلتا تھا۔